बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान। बाकी सारी बातें इधर उधर की हैं। असल बात यह है कि इमरान खान डील नहीं कर रहा और इमरान खान टूट नहीं रहा। जो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को आदत पड़ी हुई है गुज़िश्ता 7-8 दहाइयों से, एक घटिया आदत है। लोगों को तोड़ते हैं नहीं तो मार देते हैं, जो टूट जाता है तोड़ देते हैं, नहीं टूटता मार देते हैं। ये वही काम कर रहे हैं। जबकि इस मरतबा जो आदमी है वो भी टूट नहीं रहा। वो खड़ा हुआ है, वो कहता है जी मैं ये इन शराइत के ऊपर तो नहीं आ सकता, पाकिस्तान में इलेक्शन करवाओ। अब वो इलेक्शन बेचारे क्या करवाएं? उधर कमिटमेंट दी हुई है आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ को कि आपको बगैर मैंडेट के हुकूमत दिलाएंगे और हुकूमत आपकी पूरी भी करवाएंगे। इलेक्शन की नाम सुनते ही, इलेक्शन का लफ्ज़ जब को बोलता है तो नवाज शरीफ को और जरदारी को चक्कर आना शुरू हो जाते हैं। उनके लिए अपने मसाइल हैं बहुत सीरियस। और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर कब तक धांधली कर करके इनको इक़्तिदार में रखेंगे? ऐसा तो नहीं हो सकता कि ये सिलसिला हमेशा चलता रहे। जितना मर्जी आप अंधेर नगरी कर दें, लेकिन आप एक लेवल तक ले जा सकते हैं ना। पूरी दुनिया देख रही है, सारी दुनिया को नजर आ रहा है। अब आप पाकिस्तान को सीधा करना चाहते हैं तो वो सीधा होता नहीं इमरान खान के बगैर। जब तक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी, इमरान खान के मामले को आप नॉर्मलाइज नहीं करेंगे, तब तक अवाम का गुस्सा दूर नहीं होगा। तो पाकिस्तान नॉर्मल भी नहीं होता, मईशत भी नहीं चलती, पाकिस्तान आगे बढ़ते ही नहीं है। तो हर चीज़ को ब्रेक लगी हुई है। और वजह क्या है? सारे के सारे फंस गए हैं। इमरान खान साहब अपनी जगह पे फंस गए हैं। वो कहते हैं जी मैं तो ये डील नहीं करता, मैं यहीं पे खड़ा हूं, मुझे फ्री एंड फेयर इलेक्शन दे दो या मेरा मैंडेट मुझे वापस कर दो। उधर नवाज शरीफ और जरदारी इसलिए फंस गए, वो ये कहते हैं हमने तुम्हारे कहने के ऊपर हमने ये जाली हुकूमत बनाई है, फौज के कहने के ऊपर हमने ये सारा गंद मारा। जनरल बाजवा हमें इसके अंदर घसीट के लेकर आया, बाद में आसिम मुनीर ने इस गेम को आगे बढ़ाया। अब तुम लोगों ने हमें फंसा दिया, अवाम हमें मुंह नहीं लगाती, अब हमें कहते हो इलेक्शन में जाओ, तो हम क्यों जाएं? वो भी फंस गए। तो जो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, उन्होंने एक जर्नैल ने पहले एक्सटेंशन के चक्कर में और दूसरे ने अपने आने और उसके बाद टिकने के चक्कर में ये यहां तक पहुंचा दिया। सारा का सारा मामला का इदारा भी फंस गया, सारे ही फंस गए। एक कदम पीछे हटने के लिए कोई तैयार नहीं है और पीछे हटने की गुंजाइश भी नहीं है। यहां पे फैसला अब सिर्फ अवाम कर सकती है, जजों के पल्ले भी कुछ नहीं है। पब्लिक निकले, पब्लिक प्रेशर डाले तो सबकी तबीयत साफ हो सकती है। बहरहाल इमरान खान तो नहीं टूटता जो अभी तक दिखाई दे रहा है। इमरान खान साहब की बहन ने सारी रुदात सुनाई प्रेस कॉन्फ्रेंस करके, उसके ऊपर एक बड़ी कंट्रोवर्सी भी खड़ी हो गई है। जो डॉक्टर उज़मा है वो क्या कहती हैं पहले आप वो देखें। उन्होंने कहा जी हमें फ़ोन आया, हम 8:30 बजे रात को अडियाला जेल पहुंच गए, डीएसपी के कमरे में बैठ गए, डॉक्टर फैसल को ले गए और फिर मुझे कार में बैठा दिया। पुलिस कुछ बोल नहीं रही थी। जब हम किसी जगह जा रहे थे कुछ भी किसी ने नहीं बोला। मेरे साथ एक वो पुलिस वाली एसआई बता रही थी, बैठी हुई थी, मैं उससे पूछती रही, उसने मुझे कुछ नहीं बताया। ये पिम्स अस्पताल लेकर आ गए और पिम्स अस्पताल में फिर इमरान खान साहब उनको मिले। वो कैसे मिले वो फिर बताते हैं। तो उन्होंने कहा जी मुझे बार बार इमरान खान ने कई बातें बताई। इमरान खान ने कहा कि मेरी कौम को जाकर बताओ ये मेरे साथ क्या जुल्म कर रहे हैं, ये इंसान नहीं है, ये मेरे गैर इंसानी मेरे साथ सलूक कर रहे हैं, ये मेरे ऊपर जुल्म कर रहे हैं। मेरी तबीयत खराब थी, जेल में सबको कहा, कोई बात ही नहीं सुनता। मेरे साथ 10 महीने से कोई ह्यूमन कांटेक्ट नहीं है। इमरान खान बार बार कह रहे थे कि उन्हें मिस्री सदर मोहम्मद मुर्सी की तर्ज पे मारने की कोशिश की जा रही है। ये बात आपने याद रखनी, मैं आगे चल के आपको दोबारा बताता हूं कि मुर्सी की तर्ज पे कैसे। इमरान खान साहब कहते हैं जी कि इंसानों की अदम मौजूदगी के बाइस मेरी तबीयत खराब होती है, मेरे पास इंसान मौजूद नहीं होते, मेरे साथ जुल्म हो रहा है। इमरान खान को इंसानों से दूर रखा जा रहा है, टीवी और पढ़ने के लिए जो मटेरियल है वो उन्हें दस्तयाब नहीं है। फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल अस्पताल के बजाय पिम्स में ले जाया गया, जहां उन्हें अंधेरे कमरे में गाड़ी से उतारकर ओपीडी में बैठा दिया गया। इमरान खान ने मुलाकात के दौरान मुझे बताया कि सर में दर्द होती है, जब भी मैं शिकायत करता हूं तो वो मुझे नजरअंदाज करते हैं, और बार बार कहा कि मेरे साथ जुल्म हो रहा है, ये बाहर जाकर मेरे लोगों को बताओ। इमरान खान बार बार कह रहे थे कि उन्हें मिस्री सदर मुर्सी की तर्ज पर मारने की कोशिश की जा रही है। इमरान खान ने शिफा इंटरनेशनल अस्पताल जाने से इनकार नहीं किया, शिफा अस्पताल जाने से इनकार नहीं किया, यह भी उनकी बहन ने कंफर्म कर दिया। फिर उन्होंने कहा कि जब मैं पिंड में पहुंची तो मुझे कहा गया कि डॉक्टर साहबा आप इधर आ जाएं। मैं ऊपर गई तो इमरान खान साहब बैठे थे, वो इतने शौक में थे, मुझे बड़े प्यार से मिले, मुझे देखकर जज्बाती हो गए और कहा कि मेरी बहन, मैंने 10 माह के बाद आपको देखा है। इमरान खान साहब की एक आंख बंद थी, आंख पर पट्टी थी, पिम्स में अंधेरा था और उन्हें मोबाइल की लाइट में ले जाया जा रहा था। इमरान खान तेज चलते हैं, मैंने उनसे कहा कि आहिस्ता चलो। माशाल्लाह इमरान खान साहब फिट थे अल्हम्दुलिल्लाह। फिजिकली अब ये बता रही है कि जिस्मानी तौर पे इमरान खान साहब क्योंकि वर्जिश करते हैं, वो इमरान खान साहब ने इस बात पे कंप्रोमाइज़ बिल्कुल नहीं किया। 3 साल से वो जेल में है, लगातार वो एक्सरसाइज करते हैं, वो काफ़ी फिट थे। डॉक्टर ने बताया कि इस वक्त इमरान खान का ब्लड प्रेशर भी बिल्कुल नॉर्मल है और आंख में कुछ बेहतरी आई है, ये भी डॉक्टर्स ने बताया। इमरान खान का वहां पे कोई ब्लड टेस्ट नहीं हुआ, सिर्फ आंखों का चेकअप किया गया और ब्लड प्रेशर चेक किया गया। जब मैंने उनसे पूछा कि खान साहब को कौन सी दवाई दे रहे हैं तो कहने लगे मुझे नहीं याद, ये डॉक्टर ने कहा। मैंने फाइलें चेक की, मैंने कहा कि दवाई आपने दी है, आपके रिकॉर्ड में नहीं है, ये क्या तरीका है? इतना गलत तरीका है।
یہ ناظرین عمران خان صاحب کے حوالے سے ہے معاملہ، ان کی بہن نے بتایا، اور آپ دیدہ بھی ہو گئی عمران خان کی بہن. وہ یہ بتاتی ہیں کہ میں بڑی تکلیف میں تھی، اور عمران خان کو اس تکلیف میں دیکھ کے بہنیں تو پریشان ہو جائیں گی، پورا ملک ہی پریشان ہے. عمران خان صاحب پورے ملک کے ہیرو ہیں، تو پورا ملک ہی ان کے لیے پریشان ہے. اب وہ بہنیں ہیں جن کا ایسا شاندار بھائی ہوگا جس کی وجہ سے انہیں پوری دنیا میں پہچان ملی ہے، تو ان کے دل پہ کیا گزر رہی ہوگی اس کا اندازہ آپ کر سکتے ہیں. محمد مرسی کی بات عمران خان صاحب بار بار کرتے ہیں. محمد مرسی کو سی سی نے جیل میں ڈال دیا تھا اور قید تنہائی میں رکھ لیا تھا، اور پھر ملاقاتیں بند کر دی تھیں. قید تنہائی میں ان کے پرابلمز بڑھتے چلے گئے. پھر ایک دن انہیں عدالت میں لایا گیا اور وہ گر گئے بے ہوش ہو کر. ہسپتال پہنچے تو ان کی موت ہو چکی تھی، اور عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ یہی میرے ساتھ کیا جائے گا. عمران خان صاحب کو قید تنہائی میں ڈالنے سے چند دن پہلے پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب، مرسی کے قتل کی ذمہ داری جس آدمی پہ ڈالی جاتی ہے وہ وہاں کا فیلڈ مارشل سی سی ہے. فیلڈ مارشل عاصم منیر 25 اکتوبر 2025 کو سی سی سے ملے تھے، اور اس کے بعد مرسی والا فارمولہ عمران خان صاحب کے اوپر لگایا جا رہا ہے کہ بالکل ہی قید تنہائی میں ڈال دیا گیا ہے. اب یہاں سہیل آفریدی نے بھی باتیں کی، اور جو ڈاکٹر تھے فیصل سلطان، انہوں نے بتایا کہ ان کے ساتھ کیا ہوا. وہ یہ کہتے ہیں کہ 8 بجے رات ہم اڈیالہ جیل پہنچے، کچھ وقت انتظار کیا، تقریباً 12:30 بجے ایک اہلکار آیا، مجھے ساتھ لیا اور ایک گاڑی میں بٹھا کر روانہ ہو گیا. 45 منٹ کے بعد مجھے شفا اسپتال پہنچا دیا گیا. سیکیورٹی کے انتظامات وہاں پہ تھے، ویٹنگ روم میں مجھے بٹھائے رکھا. صبح فجر کے وقت مجھے بتایا گیا کہ شاید وہ نہیں پہنچ پا رہے، آپ روانہ ہو جائیں. مجھے گاڑی میں بٹھایا اور واپس اڈیالہ جیل چھوڑ دیا گیا. کیسے دھوکے باز اور فراڈی یہ پاکستان کے اوپر مسلط ہو گئے. یعنی کتنا بڑا فراڈ ہے جو پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے. یہ سارے نوسر باز فراڈی یہ سارے پاکستان پہ مسلط ہو گئے. پورے ملک کے ساتھ دھوکہ ہو رہا ہے، ملک پہ انہوں نے قبضہ کر لیا، ان کے ہتھے چڑھ گیا فراڈیوں کے ملک. سہیل آفریدی بھی پریس کانفرنس انہوں نے بھی کی، وہ بھی یہاں پہ شامل ہوئے. انہوں نے کہا جی 3 ججز کے فیصلے کو اڑا دیا گیا. عمران خان ایک لیڈر ہے، پوری دنیا اسے جانتی ہے. ان کے ساتھ اگر یہ سلوک ہو رہا ہے تو عام پاکستانی کا کیا حال کریں گے. عدلیہ اس پر سوچے، عدلیہ کو فیصلہ کرنا ہوگا کیا عدالتوں کو تالے لگانے ہیں یا اپنے احکامات پر عمل درآمد کروانا ہے. یہ بھی انہوں نے پوچھا سہیل آفریدی نے. پھر انہوں نے کہا کہ ججز فیصلہ کریں کہ پاکستان میں عدالتیں بند ہوگی. آپ کے حکم کو اگر نہیں مانا جائے گا، عمل درآمد اگر آپ نہیں کروا پائیں گے، اگر یہ طاقتور لوگ عدلیہ کا حکم نہیں مانتے تو پھر سب بغاوت کریں گے، پاکستان بنانا ریپبلک بن جائے گا. پھر بیرسٹر گوہر نے کچھ باتیں کی اس حوالے سے جو عمران خان صاحب کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے. انہوں نے کہا جو کچھ ہوا وہ بڑی بدقسمتی ہے، اس کی توقع نہیں تھی. کوئی ہے جو نہیں چاہتا کہ حالات بہتری کی طرف جائیں. ہم نے بہت کوشش کی، ہمیں بتایا گیا تھا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل ہوگا. سپریم کورٹ کا فیصلہ بڑا واضح تھا، کوئی ابہام تھا تو دوبارہ عدالت سے رجوع کیا جا سکتا تھا. یہ بیرسٹر گوہر نے عمران خان صاحب کے حوالے سے بات کی ہے. اب یہ تو آ گیا موقف عمران خان صاحب کی بہنوں کا، عمران خان صاحب کی فیملی کا اور ان لوگوں کا. محمود اچکزئی نے بھی کہا کہ معلوم نہیں کون سی قوتیں ہیں جو حالات کو معمول پہ نہیں آنے دینا چاہتی. سب نے یقین دلایا تھا کہ نہ احتجاج ہوگا نہ جلوس ہوگا، مگر رات کے واقعات نے کئی سوالات کھڑے کر دیے. خدارہ ملک کو خانہ جنگی کی طرف نہ دھکیلیں. جو انفارمیشن پھر انہوں نے دی عمران خان صاحب کی بہنوں نے، باقی لوگوں نے، وہ بھی بتائی جا رہی ہیں. عمران خان صاحب کی بہنیں آپ دیدہ تھیں، وہ رو رہی تھیں، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے جب وہ بات کر رہی تھیں. یہی آنسو اگر شریفوں یا زرداریوں کے خاندان کی کسی عورت کے ہوتے تو آپ دیکھتے ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشنز عورت کارڈ لے کر آ جاتی ہیں، پوری دنیا میں رولا پڑ جاتا، پاکستان کے اندر بڑا رولا پڑ جاتا. یاد رکھیے گا کہ ایلیٹ کلاس کی عورت کی آنکھ سے نکلا ہوا ایک آنسو، جو شاہی خاندان ہے دنیا کے بڑے بڑے، ان کی عورتوں کی آنکھوں سے نکلا ہوا ایک آنسو زیادہ قیمتی ہوتا ہے غریب کے بہتے ہوئے خون سے بھی. یعنی وہ دکھ میں ایک آنسو بھی بہا دینا تو اس کی بہت بڑی قیمت ہوتی ہے. غریبوں کی لاشوں کے کشتے بھی لگ جائے نا، کوئی قیمت نہیں ہوتی. یہ ہم سارے اچھی طرح جانتے ہیں، ہم سب کو اس بات کا آئیڈیا ہے. اب ناظرین، ایک تو یہ جو بیانیہ بنایا جا رہا تھا پی ایم ایل این کی جانب سے، یا جو صحافی پی ایم ایل این کے بہت قریبی ہیں ان کی جانب سے کوئی ڈیل شیل ہو رہی ہے، تو ان سب کے منہ پہ تو پڑی ہے چپیڑ. ڈیل تو کوئی نہیں ہو رہی، ڈیل بھی کوئی نہیں ہو رہی. عمران خان صاحب کو دھوکہ دے کر دوسرے اسپتال میں پہنچایا گیا، اور عمران خان صاحب کو حیرت اس لیے نہیں تھی کہ ان کو آئیڈیا نہیں تھا ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اور اس کے بعد انہیں وہاں سے واپس اڈیالہ جیل منتقل کر دیا گیا. وہ آئے، انہوں نے اپنا ٹریٹمنٹ کروایا، واپس چلے گئے. اپنی بہن کو وہاں پہ وہ ملے، لیکن انہوں نے اپنی بہن کو بتایا کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اس پہ جو انفارمیشن منسٹر ہے گورنمنٹ کی طرف سے، جو انہوں نے انفارمیشن دی، وہ میں آپ کے ساتھ پہلے شیئر کر دیتا ہوں. وہ امپورٹنٹ ہے، آپ کے سامنے رکھنا ضروری ہے. انفارمیشن منسٹر نے کہا ٹویٹ کرتے ہوئے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں قیدی کو 20 اور 21 اگست، نام نہیں لیا، قیدی کو 20 اور 21 اگست 2026 کی درمیانی شب مناسب حفاظتی انتظامات کے تحت اسپتال لے جایا گیا. یاد رکھیے گا عمران خان کے دور میں نواز شریف کا نام لیا جاتا تھا، قیدی کہہ کے مخاطب نہیں کیا جاتا تھا، میاں نواز شریف کہا جاتا تھا، سابق وزیر اعظم ساتھ لکھا جاتا تھا. لیکن یہ اتنے کم ظرف لوگ ہیں کہ عمران خان کا نام بھی نہیں لیتے. قیدی کو 20 اور 21 اگست 2026 کی درمیانی شب مناسب حفاظتی انتظامات کے تحت اسپتال لے جایا گیا. ماہر امراض چشم، ماہر امراض قلب
اور फिजिशियन समेत मुतअद्दिद मुस्तनद डॉक्टरों की टीम ने उनका तफसीली मुआयना किया और इन्हें तिब्बी तौर पर सेहतमंद करार दिया। उनकी हमशीरा मोहतरमा उज़मा खान तिब्बी मुआयने इलाज के तमाम मराहिल के दौरान मौजूद रहीं। ये तमाम अमल मुकम्मल होने के बाद उन्हें 21 अगस्त 2026 की सुबह तकरीबन 5 बजे अडयाला जेल वापस मुंतकिल कर दिया गया। फिर आगे कहते हैं जी कुछ चीज़ें इसमें और भी हैं। इन्होंने इजाफा किया कुछ मज़ीद तफसीलात का कि तिब्बी मुआयना पिम्स अस्पताल में कराया गया जिसमें अल-शिफा के डॉक्टर भी मौजूद थे। पीटीआई के कारकुनों की तरफ से जो सिक्योरिटी की सूरत-ए-हाल अल-शिफा अस्पताल के रस्ते में और बाहर पैदा की गई उसके पेश नज़र उनको पिम्स अस्पताल लेकर जाया गया और तिब्बी मुआयने के मुताबिक वो सेहतमंद पाए गए। क्योंकि ये सवाल उठना शुरू हो गया था ना कि फिर आप शिफा में क्यों नहीं लेके गए, अदालत का ऑर्डर तो करता शिफा में लेकर जाए। अब वो कहते नहीं बाहर क्योंकि कारकुन आ गए थे। और भाई कारकुन तो रस्ते में थे, अस्पताल के बाहर तो बहुत दूर दूर तक बैरियर थे, पूरा सिक्योरिटी का बंदोबस्त किया हुआ था और ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है सिक्योरिटी का बंदोबस्त करना। यहीं पे आपने अमेरिकन सदर को दावत दी हुई है, आपने बाकी दुनिया को दावत दी हुई है कि आप आ जाएं सारे यहाँ पे। उनकी सिक्योरिटी का आप बंदोबस्त कर लेते हैं तो एक साबिक वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी का आप बंदोबस्त नहीं कर सकते, ये तो मजाक ही है। उन्होंने कहा जी इनको पहले भी तिब्बी सहूलियत फराहम की जाती रही हैं और अब भी जब इनको ज़रूरत पड़ेगी तिब्बी सहूलियत फराहम की जाएंगी। ये है नाज़रीन मामला। तो ये इनका मौक़िफ़ है। अब पीटीआई का मौक़िफ़ ये है कि अदालत ने अपने ऑर्डर में कैटेगोरिकली कहा था कि शिफा अस्पताल में ले जाके इमरान खान साहब की बहन और डॉक्टर की मौजूदगी में डॉक्टर्स का एक बोर्ड बनेगा और फिर इमरान खान साहब का इलाज होगा। और जब तक ये इलाज हो रहा है दोनों तरफ से कोई बयानबाजी नहीं होगी और अगर कोई चीज़ किसी को प्रॉब्लम हो तो वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर सकता है दोबारा से। अगली समात पे हम उस मामले को भी देख लेंगे। अब रोला ये डाल दिया गया कि क्योंकि इमरान खान साहब की बहनों ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी है तो इसकी बुनियाद के ऊपर उन्होंने तौहीन अदालत कर दी है। यानी इमरान खान की बहनों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो ये एक तौहीन अदालत हो गई है। अदालत ने तो मना किया था कि इमरान खान साहब की मेडिकल कंडीशन के ऊपर आपने बात ही नहीं करनी, लेकिन वो जो अदालत ने मना किया था वो तो कंडीशनल था। सादा लफ्जों में आपको बताता हूं कि शिफा अस्पताल मुंतकिल करने के बाद मेडिकल बोर्ड बनना था, फिर इमरान खान साहब के टेस्ट होने थे, फिर उन टेस्टों की रिपोर्टें आनी थी, फिर सुप्रीम कोर्ट ने इन रिपोर्टों पर गुफ्तगू से मना किया हुआ था। ना इमरान खान मुंतकिल हुए, ना उनका मेडिकल बोर्ड बना, ना वहां पे टेस्ट हुए, ना उन टेस्टों की रिपोर्टें आई, तो इन्होंने कौन सी मेडिकल रिपोर्टों पे बात की है। तो ये ऐसा नहीं है। यहां पे देखें ना दोगला मेयार है लोगों का। हमारे बहुत सारे ऐसे जर्नलिस्ट हैं जो ये कह रहे हैं और बिला वजह कह रहे हैं। बिला वजह तो नहीं है, वजह तो है, हुकूमत के साथ उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। वो चाहते हैं कि इमरान खान साहब से जो उनका बुग़्ज़ है वो निकलता रहे, तो वो बड़े आराम से ये कह रहे हैं जनाब क्योंकि ये इन्होंने बात कर दी इसके ऊपर तो ये खिलाफ वर्जी होगी। भाई इमरान खान को शिफा अस्पताल में मुंतकिल करना था, इसकी खिलाफ वर्जी नहीं हुई। वो किसने की? इमरान खान साहब के लिए सिक्योरिटी के इंतजाम करने थे, ये जिम्मेदारी किसकी थी? खिलाफ वर्जी नहीं हुई। तौहीन अदालत तो वहाँ लगती है। मेडिकल बोर्ड बनना था वो बना ही नहीं, खिलाफ वर्जी नहीं हुई। बोर्ड में इमरान खान की बहन को और उनके ज़ाती मालिज को शामिल करना था, क्या खिलाफ वर्जी नहीं हुई? और इमरान खान साहब को वहाँ पे दाखिल करना था, उनके टेस्ट होने थे, रिपोर्टें आनी थी, क्या खिलाफ वर्जी नहीं हुई? तो जब इतनी सारी चीज़ों की खिलाफ वर्जी हुकूमत ने कर दी है तो एक पॉइंट को पकड़ के जी पीटीआई ने तौहीन अदालत कर दी हुई इमरान खान की बहनों ने, वो कहाँ जाएं? यानी पाकिस्तान में एक अजीब दस्तूर है, जो जुल्म करता है, जो जालिम है, उसको नहीं कहते कि तू जुल्म क्यों कर रहा है। जो कानून तोड़ता है उसको नहीं कहते तू कानून क्यों तोड़ रहा है। जो शख्स निशानदेही करता है ना कि ये जालिम है और ये कानून तोड़ रहा है, उसको कहते हो तूने निशानदेही की, लो तेरे ऊपर तौहीन अदालत लगेगी। ये है पाकिस्तान में इस वक्त कानून की हालत, ये इस वक्त पाकिस्तान में इंसाफ की हालत है। ये होते हुए हम सब लोग देख रहे हैं। इमरान खान साहब ने सुहेल अफरीदी को भी एक पैगाम दिया। अच्छा, इससे पहले कि मैं आपको सुहेल अफरीदी वाला पैगाम सुनाऊं, जरा ये सलमान अकरम राजा साहब की बात सुने ना, आपको और जरा क्लियर हो जाएगा कि तौहीन अदालत हुई है या नहीं हुई। ये जरा सुने आप क्या कह रहे हैं। एक बात ये कही जा रही है कि आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की बहनों ने, डॉक्टर फैसल ने, वो शायद सुप्रीम कोर्ट के सामने दी गई किसी अंडरटेकिंग की खिलाफ वर्जी है। बिल्कुल गलत है। मैं देख रहा हूँ कुछ हमारे बहुत मोतबर दोस्त ये बात कर, सुप्रीम कोर्ट में राष्ट्रम पे खड़े मुझसे सुप्रीम कोर्ट ने ये सवाल किया था कि जो मेडिकल रिकॉर्ड ये बोर्ड शिफा इंटरनेशनल में मुरतब करेगा, क्या आप उस पर सियासत करेंगे? हमने सिर्फ ये अंडरटेकिंग दी थी कि जो मेडिकल रिकॉर्ड है उस पर सियासत नहीं होगी। मैंने ये कहा था कि मेडिकल रिकॉर्ड पेशेंट और उसके खानदान के दरमियान रहेगा, सियासी जमात का उससे कोई ताल्लुक नहीं है। तो हमने कोई खिलाफ वर्जी नहीं की क्योंकि वो मेडिकल रिकॉर्ड तो मुरतब ही नहीं हुआ, वो बोर्ड बना ही नहीं जिसमें डॉक्टर फैसल ने, डॉक्टर उज़मा ने शामिल होना। लिहाजा ये पहली बात है जिसको याद रखा जाए कि हमारी जानिब से, बहनों की जानिब से, डॉक्टर फैसल की जानिब से कोई खिलाफ वर्जी नहीं। ठीक है जी, क्लियरिटी आ गई। अब ये चीज़ बड़ी क्लियर है, लेकिन यहाँ पे लोग घुंघरू तोड़ के नाचने वाले बहुत सारे बैठे हुए हैं। वो तत्ते तवे पे बैठ जाते हैं, रुला डाल देते हैं कि जनाब ये हो गया, वो हो गया, ऐसे हो गया, कारकुन क्यों निकल आए। ओ भाई इमरान खान है वो, आपने सिक्योरिटी का बंदोबस्त करना है बस। लोग सड़कों पे तो आएंगे, लोग फूल तो फेंकेंगे, वो इमरान खान है, वो नवाज शरीफ थोड़ी है जो डील करके चला जाता है। इमरान खान तो डील करके नहीं जाता, वो तो डट कर खड़ा हुआ। प्रॉब्लम ये है, और इमरान खान साहब ने ना, जो मैं आपको
ایک دو چیزیں اور بتاتا ہوں. میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں کہا تھا کہ عمران خان کی بہنوں کو بات کرنے دیں, وہ زیادہ بہتر سمجھتی ہیں کہ ابھی کیا کرنا ہے, کیونکہ صحت کے معاملات میں فیصلے لینے کا حق ان کا ہے. آپ کو موقف پسند آئے یا نہ آئے, آپ کو سچ لگے یا کچھ بھی لگے, وہ موقف ان کو ہی دینا ہے. لیٹ دیم ڈیسائیڈ, کیونکہ وہ اپنے بھائی کی جان بچانا چاہتی ہے, ان کا سب سے بڑا رائٹ ہے, تو ہم ان کا موقف ہی آپ کو بتائیں گے. لیکن ایک چیز میں آپ کو کلیئر کر دیتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے اس بات کو انشور کیا ہے کہ عوام کو یہ پتا چلے کہ میں آج بھی مضبوط ہوں, میں کمزور نہیں پڑا. اس لیے ان کی بہن نے کہا کہ فزیکلی میرا بھائی بہت فٹ ہے. بالکل ٹھیک ہے, اور یہ بات میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ عمران خان صاحب نے اپنے آپ کو فزیکلی مینٹین رکھا ہوا ہے. وہ جانتے ہیں کہ باہر جا کے انہیں بہت کام کرنا ہے جب بھی انہیں موقع ملے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ یہ بھی بتانا چاہتے ہیں کہ میرے ساتھ بہت ظلم کر رہے ہیں, جس کے اثرات میری انٹرنل ہیلتھ کے اوپر پڑ رہے ہیں. انگزائٹی کا معاملہ ہے, اور یہ لگاتار ایک ٹینشن کریٹ کی جاتی ہے, ایک تناؤ کریٹ کیا جاتا ہے, اور ہیومن کانٹیکٹ نہ ہونے کی وجہ سے عمران خان صاحب افیکٹ ہوئے ہیں. یہ بات وہ خود کہہ رہے ہیں, اپنی بہن کو بتا رہے ہیں. وہ یہ بھی بتانا چاہتے ہیں کہ میرے ساتھ بہت زیادہ ظلم ہوا. وہ یہ بھی بتانا چاہتے ہیں کہ میں پھر بھی ان سے ٹوٹا نہیں ہوں, یہ مجھے فزیکلی ڈیمیج نہیں کر پائے, انہوں نے میرے ساتھ بہت ظلم کیا. اعصاب کی لڑائی ابھی بھی میں ان کے ساتھ لڑ رہا ہوں. تو عمران خان صاحب نے جیل سے ایک طرح سے یہ پیغام بھی بھجوایا. اب وہ جو لوگ کہہ رہے تھے ڈیل ہو گئی جی, فلانی ڈیل ہو گئی جی, یہ ڈیل ہو گئی, ان کا تو بیانیہ الٹ گیا. یہ پرویز رشید نے بھی کہا تھا, ناصر بٹ بھی تھا, نواز شریف بھی ڈر گیا تھا, پتہ نہیں کیڑی ڈیل ہو گئی, کیا ہو گیا. جو ہونا تھا وہ ہو گیا. ڈیل تو ادھر ہو گئی کہ کسی کو پتا بھی نہیں تھا کہ کوئی نئی قانون سازی ہونے والی ہے, کوئی جانتا بھی نہیں تھا کہ کچھ کیا جائے گا. اچانک سے ایک ایکٹ میں ترمیم کی جاتی ہے اور آرمی چیف کو وہ اختیارات دے دیے جاتے ہیں فوج کے اندر اور باہر جو آج تک کسی آرمی چیف کو کیا کسی ڈکٹیٹر کو بھی نہیں ملے. مارشل اور ڈکٹیٹر کے پاس بھی کبھی اتنے اختیارات نہیں رہے جتنے اختیارات اس وقت موجودہ آرمی چیف نے اپنے کنٹرول میں لے لیے ہیں. فیلڈ مارشل عاصم منیر نے سی ڈی ایف کے تمام اختیارات جو ان کو مل سکتے تھے میکسیمم انہوں نے وہ اپنے پاس رکھ لیے اس قانون سازی کے ذریعے سے جو اب کی گئی ہے. تو اگر کہیں ڈیل ہوئی ہے نا اس پورے معاملے میں عمران خان صاحب کو ریلیف کی کہانی سنا کے, تو وہ ساری کی ساری ڈیل ہوئی ہے پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی جانب سے. اور یاد رکھیے گا جو ووٹ کرنے والی جماعتیں ہیں نا اس میں پیپلز پارٹی شامل ہے. فیلڈ مارشل عاصم منیر کو جو یہ نئی طاقت دی گئی ہے جس میں بے شمار اختیارات سے نواز دیا گیا ہے کہ دنیا میں کسی آرمی چیف کے بعد اتنے اختیارات نہیں ہیں. ون مین شو چلے گا پاکستان میں. وہ سارے کے سارے اختیارات سیاہ اور سفید کو قانونی مالک بنانے والے اختیارات وہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این دونوں نے مل کر فیلڈ مارشل عاصم منیر کو دیے. اگر کوئی ڈیل تھی پس پردہ تو وہ یہ والی ڈیل تھی. عمران خان تو وہیں کھڑا ہے اپنے لوگوں کے انتظار میں. تو لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنے لیڈر کا خیال رکھیں جو آپ کے لیے اتنی مار کھا رہا ہے, اتنی تکلیف برداشت کر رہا ہے, اتنے سالوں سے وہ جیل میں پڑا ہے, قید تنہائی بھگت رہا ہے, کس قسم کے اثرات اس پہ مرتب ہو رہے ہیں. اس کی بہنوں کی حالت دیکھ کے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے وہ اتنے آرام سے نہیں روتی ہیں, بہت مضبوط ہے شوکت خانم کی اولاد, لیکن حالات ان کے لیے کتنے مشکل کر دیے گئے ہیں. پاکستانی اگر نہیں کھڑے ہوں گے نا ان کی نسلیں پچھتائیں گی, اور پاکستانیوں کو کھڑے ہونا پڑے گا. اور مجھے بڑی امید ہے, میں جانتا ہوں کہ ایک دن پاکستانی کھڑے ہوں گے اور ان سارے نوسر بازوں کو بہا کر لے جائیں گے. میں دیکھوں گا اور یہ ہوگا انشاءاللہ. ہم جیتیں گے کیونکہ ہماری تعداد 25 کروڑ ہے. یہ تھوڑے سے لوگ ہم سے نہیں جیت سکتے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.